हमारे इस मुल्क में अमन कायम हो, फिर मिल कर के एक साथ खड़े हो कर के उस नफ़रत के ख़िलाफ़ आवाज़ को बुलंद करेंगे। जब मुसलमान किसी मजहबी पेशवा के ताल्लुक़ से कोई गलत बात नहीं करता है तो मुसलमानों के मजहबी पेशवा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी क्यों की जाती है? मुल्क में जितना मोदी और भागवत का है उतना ही महमूद का। इस तरह से फ़ैसला कर लिया जाए कि कोई भी गुस्ताखी करे किसी भी मजहबी पेशवा के हवाले से तो उसके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। जो दफ़ात किसी और के लिए हैं उनके लिए भी हैं। मैं इस वक्त दिल्ली के रामलीला मैदान में मौजूद हूँ। मेरे साथ जमीयत उलमाए हिंद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना हकीमुद्दीन कासमी साहब हैं बातचीत करने के लिए। कासमी साहब, सवाल ये है कि आप लोग आज यहाँ जमा हुए, कल भी आपका प्रोग्राम था, एक दिन बाद भी रहेगा, क्या अहम मकसद है और मुल्क के मौजूदा हालात को लेकर किस तरह से जो तजवीज़ें हैं वो पेश की जा रही हैं, क्या कुछ करने की कोशिश है? इतनी सारी तजावीज़ पेश की गई, खुतबे सदारत पेश किया गया, उस पर तकरीर भी हुई है, सेक्रेटरी रिपोर्ट आई है, लोगों ने तायीदी गुफ्तगू भी की है, तो उससे मकसद हासिल नहीं हो सका। जो मकसद है वो तो वाज़ेह कर दिया गया है, बकिया जो रह गया वो कल इंशाअल्लाह पेश किया जाएगा। हम ये चाहते हैं कि हमारे इस मुल्क में अमन कायम हो और हम सब इस मुल्क का हिस्सा बन कर के मुल्क मिल्लत की खिदमत उसी अंजाम से उसी तरह से देते रहें जिस तरह से मुल्क चाहता है, जैसी ज़रूरत है। लेकिन आप लोग यहाँ कह रहे हैं कि मुल्क में अमन का राज होना चाहिए, अमन कायम होना चाहिए, मगर एक तबका ऐसा है जो दिल्ली के जंतर मंतर पर हो या अलग अलग इलाक़ों में हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग करता है, मुसलमानों को यहाँ से भेज देने की बात करता है और अब तो ईसाइयों को भी भेज देने की बात की जा रही है। तो क्या इस पर आप लोगों की तरफ से कुछ होने वाला है? हुकूमती लेवल पर कुछ करेंगे? तो कल आप देखेंगे इंशाअल्लाह, जिसमें बिरादरान वतन भी शरीक होंगे और हम सब शरीक होंगे और फिर मिल कर के एक साथ खड़े हो कर के उस नफ़रत के ख़िलाफ़ आवाज़ को बुलंद करेंगे। इंशाअल्लाह इस मुल्क में जैसे पहले मोहब्बत थी अभी भी रहेगी और आइंदा भी रहेगी। यहाँ एक बात और कही गई कि अक्सरियत इस तरह की नहीं है, अक्सरियत में अक़लियत है, माइनॉरिटी है, बहुत छोटा सा तबका है, तो वही छोटा सा तबका नफ़रत फैलाने में कामयाब क्यों? हाँ, वो थोड़े से लोग इसलिए हैं कि अच्छे लोग खामोश हो गए हैं। अच्छे लोगों को खड़े होने की ज़रूरत है कि वो मैदान में आए और उनका हाथ पकड़े, ताकि मुल्क के ख़िलाफ़ अगर किसी तरह की कोई बात करना चाहता है या किसी मजहबी पेशवा के हवाले से, मैं एक बात कहता हूँ, शायद मैंने पहले भी कहा है, अभी भी कह रहा हूँ, कि जब मुसलमान किसी मजहबी पेशवा के ताल्लुक़ से कोई गलत बात नहीं करता है तो मुसलमानों के मजहबी पेशवा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी क्यों की जाती है? वो एक बहुत बड़े तबके के रहनुमा हैं। अगर आपको किसी वजह से नहीं पसंद हैं तो आप खामोश रहिए। हम कहाँ आपसे कह रहे हैं कि आप उसे कबूल कीजिए और हर हाल में कबूल कीजिए। तो इस वजह से मेरी गुजारिश है मुल्क के उस तबके से जो तबका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा से आपकी ज़िंदगी से वाकिफ़ नहीं है, वो आपको पढ़े, आपको समझे और हम सब को देखे कि हम किस जज्बे के साथ मुल्क मिल्लत में खिदमत अंजाम दे रहे हैं, ताकि जो कुछ बदगुमानियाँ और दूरियाँ पैदा हो रही हैं इस्लाम और मुसलमानों के ताल्लुक़ से, जो दूरियाँ हैं वो नज़दीकियों में तब्दील हो जाएँ। एक सदारती खुतबे में बात कही गई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कार्यकारिणी की बैठक में, बयान जो दिया गया उसको लेकर के, देर आया दुरुस्त आया, यानी देर से आए लेकिन बेहतर आए, ठीक आए। तो मैं ये सवाल आपसे करना चाहता हूँ कि जमीयत का आज जो ये इजलास हो रहा है, क्योंकि वाक़यात बहुत पहले से हो रहे हैं, क्या इन पर इसी तरह का बड़ा इजलास पहले नहीं हो सकता था? इसमें भी देर आने वाली बात है? नहीं, पसमानदगी की बुनियाद पर रिजर्वेशन का मुतालबा आज से नहीं है। हज़रत मौलाना असद मदनी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी ज़िंदगी में इस पर बहुत किया था, उसका आंध्रा और तेलंगाना में आज तक फ़ायदा उठाया जा रहा है। वो मुतालबा पहले भी था, आज भी है, और अगर किसी हुकूमत ने उस मुतालबे को सुनने और करने का फ़ैसला किया है तो वेलकम, उसका इस्तक़बाल है। आप कहते हैं कि हमारा मुखालिफत नहीं है, मनभेद नहीं है, मतभेद है। हम सबको एक ही पैदा करने वाले खालिक ने पैदा किया है ना, तो दूरियां हो सकती हैं किसी वजह से, लेकिन ना हमारा कोई किसी से झगड़ा है, ना किसी से लड़ाई है। हाँ, इख्तलाफात हैं, उनको बातचीत से हल कर लेंगे इंशाअल्लाह। आज के इस इजलास का और कल भी होने वाले और जो एक दिन पहले हो गया, जिसमें मदनी साहब ने कहा कि जितना ये मुल्क मोहन भागवत का है, जितना ये मुल्क मोदी का है, उतना ही महमूद मदनी का भी है, इन तमाम चीज़ों का अगर आने वाले वक्त में असर देखें तो क्या असर पड़ने वाला है? एक बड़ा तबका ऐसा है मुल्क में
جو اس چیز کو پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے کہ حالات بہت خراب ہیں، بہت ہی زیادہ مایوسی ہے، ہم اپنے نوجوانوں کو خاص طور سے اس ملک کے شہریوں کو اس پریشانی سے نکالنا چاہتے ہیں جو طبقہ یہ کہتا ہے کہ حالات بہت خراب ہیں اور ہم مایوسی کی طرف جا رہے ہیں۔ ہرگز نہیں، ہم مایوس ہونے کے لیے نہ کسی طرح سے نہ خوف زدہ ہیں، حالات خراب ہیں، نہ خوف زدہ ہیں، نہ مایوس ہیں۔ یہ حالات خراب ہیں، پہلے بھی ہوتے تھے، ابھی بھی ہیں۔ ان حالات کی خرابی کو ہم درست کریں گے۔ ہمارا ملک ہے، ہم اس ملک کے شہری ہیں۔ بالکل صحیح کہا ہے مولانا محمود مدنی صاحب نے 1948 میں آزاد کنونشن 28-29 دسمبر کو مجاہد ملت نے لکھنؤ میں کہا تھا کہ یہ ملک جتنا گاندھی نہرو پٹیل کا ہے اتنا ہی حسین احمد کفایت اللہ حفظ الرحمان کا ہے۔ آج بالکل ٹھیک کہا ہے مولانا محمود مدنی صاحب نے کہ اس ملک میں جتنا مودی اور بھاگوت کا ہے اتنا ہی محمود کا۔ ہم وہ تو الحمدللہ اس سے انشاءاللہ عوام خواص ملک کے ہر شہری کو ایک اطمینان و سکون کا ماحول پیدا ہوگا، اور جس طرح کے بے اطمینانی پیدا کی جا رہی ہے تو اس سے ہمارا نوجوان باہر نکلے گا اور اس ملک کے لیے نفع بخش و کارآمد ہوگا۔ آخری سوال قاسمی صاحب، موہن بھاگوت سے بھی ملاقات ہوتی ہے، جمعیت کے جو رہنما ہیں ان کی، مسلمانوں کے جو لیڈران ہیں، اس کے بعد پردھان منتری مودی بھی تمام چیزیں کہتے ہیں کاریہ کی بیٹھک میں، لیکن سوال یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کا اثر کیوں نہیں پڑتا؟ وہ جو ایک چھوٹا سا طبقہ ہے جس کی بات آپ لوگ بار بار کرتے ہیں، چاہے وہ دونوں طرف میں کہیں بھی ہو، مسلمانوں میں ہو یا ہندوؤں میں ہو، کہیں بھی ہو، اس پر اثر کیوں نہیں پڑتا؟ کیا اور سختی سے نپٹنے کی ضرورت ہے نفرت پھیلانے والوں کے خلاف، یا اور کوئی راستہ اختیار کیا جائے؟ اصل میں ابھی تک جو دیکھا جا رہا ہے وہ ہم ان کی گفتگو کی جو کہی گئی ہے اس کی قدر کرتے ہیں، لیکن عملی طور پہ جو ہم میدان میں دیکھ رہے ہیں، جس طرح سے ماب لنچنگ کے واقعات پیش آتے ہیں، اجتماعی طور پہ گستاخیاں کی جاتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں، اس پہ جو عملی قدم اٹھانا چاہیے، جس طرح سے معمولی معاملات کو لے کر کے ہمارے نوجوان جیلوں میں ہیں، تو اگر اس طرح سے فیصلہ کر لیا جائے کہ کوئی بھی گستاخی کرے کسی بھی مذہبی پیشوا کے حوالے سے تو اس کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے۔ جو دفعات کسی اور کے لیے ہیں ان کے لیے بھی ہیں، تو انشاءاللہ یہ کہنا بہت جلد کارآمد ہو جائے گا۔ تو یہ مانا جائے کہ اس اجلاس کے بعد جو اتنی بڑی سنکھیا میں مسلمان جمع ہو رہے ہیں، اس کے بعد حالات بدلیں گے آپ لوگ؟ امید یہی ہے۔ دیکھیے، حالات کا بدلنا یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی و مہربانی سے ہے، کوشش کرنا ہمارا کام ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں اور کوشش کرتے رہیں گے تاکہ اس ملک میں امن قائم ہو اور اس ملک سے بدامنی ختم ہو، اور اسی میں ہم سب کی عافیت ہے۔ شکریہ قاسمی صاحب، پورے مدعے پر بات چیت کرنے کے لیے۔ مولانا حکیم الدین قاسمی ہمارے ساتھ موجود تھے، جنرل سیکریٹری ہیں جمعیت علماء ہند کے۔ انہوں نے صاف لفظوں میں کہا کہ ملک میں امن قائم کرنا ہے، ملک میں امن کا راج ہوگا، اور اس کے لیے جمعیت کوشاں ہے، جمعیت قدم اٹھا رہی ہے، اور یہ 3 روزہ جو اجلاس ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ ملک میں پھیل رہی نفرت کے خلاف آواز اٹھائی جائے، اور اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں ان کو پوری طرح سے بدلنے کے لیے قدم آگے بڑھایا جائے۔ اور پردھان منتری نریندر مودی کا وہ جملہ جو انہوں نے اپنی کاریہ کی بیٹھک میں کہا، اس کا استقبال تو کیا جا رہا ہے، لیکن وہیں یہ بھی کہا جا رہا ہے دیر آید درست آید، یعنی دیر سے آئے لیکن ٹھیک آ گئے، کیونکہ پہلے اگر آ جاتے تو حالات سدھر جاتے، بہتر ہو جاتے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اجلاس 3 دن کا اور پردھان منتری مودی کا بیان، موہن بھاگوت سے مسلم رہنماؤں کی لگاتار ہو رہی ملاقات، کیا نفرت کے ماحول پر لگا پائے گی روک؟ دلی سے کیمرہ پرسن ناظم علی کے ساتھ نیوز MX کے لیے ساحل نقوی۔